फिज़ा ने अगले दिन कॉलेज ना जाने का फ़ैसला किया। वो जानती थी अगर वो गई तो खुद को संभाल नहीं पाएगी। आईने के सामने खड़ी होकर उसने खुद को देखा। आंखों के नीचे सियाह हल्के, चेहरे पर थकन और होठों पर फीकी सी मुस्कुराहट। मैं ठीक हूँ, उसने खुद से झूठ कहा, मगर दिल ने फौरन जवाब दिया, नहीं हो। चंद दिन बाद वो कॉलेज लौटी, मगर अब सब कुछ बदला बदला था। वो पहले से ज़्यादा खामोश हो गई थी। ना लाइब्रेरी में रुकी, ना राहदारियों में ठहरी। क्लास ख़त्म होते ही सीधी घर चली जाती। फहद ये सब कुछ नोट कर रहा था, मगर बेबस था। कहता भी तो क्या कहता। आलिया ने एक दिन फिज़ा को रोक लिया। तुम खुद को क्यों सज़ा दे रही हो फिज़ा? फिज़ा ने आहिस्ता से कहा, क्योंकि अगर मैं खुद को ना रोकूं तो दिल कहीं और चला जाएगा। आलिया की आंखें भर आईं। वो भी तकलीफ़ में है, आलिया ने कहा। फिज़ा ने फ़ौरन बात काट दी। बस करो आलिया, कुछ तकलीफ़ इंसान की अपनी पैदा की हुई होती है और इंसान इस बात से डिनाई करता है, सिर्फ दिल की तसल्ली के लिए। उधर फहद के अंदर अजीब सी खामोशी थी। ज़ैनब पहली बार कल फहद से मिली, मंगनी की रस्म के लिए जब फहद उसके घर गया था। यूँ तो ज़ैनब फहद के कॉलेज में ही पढ़ती थी। ज़ैनब जूनियर क्लास में थी। फैमिली बिजनेस भी था दोनों घरानों का मुश्तरका, मगर उनकी कभी यूँ मुलाकात और बातचीत नहीं हुई थी। ज़ैनब का नरम लहजा, सादा अंदाज और आंखों में सच्चाई थी। आप काफ़ी कम बोलते हैं फहद, ज़ैनब ने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा। फहद ने आंखें नीचे करते हुए कहा, आदत है। ज़ैनब ने उसे गौर से देखा, जैसे वो कुछ समझ गई हो। कुछ ही मुलाकातों में ज़ैनब जान चुकी थी कि फहद यहाँ जिस्मानी तौर पर मौजूद है, दिल कहीं और है। एक दिन उसने हिम्मत करके पूछ लिया, अगर आप किसी और से मोहब्बत है तो सच बता दीजिएगा। फहद चौंका। ऐसी कोई बात नहीं, मगर उसकी आवाज़ में वो यकीन नहीं था। ज़ैनब ने आहिस्ता से कहा, मैं ज़बरदस्ती की मोहब्बत नहीं चाहती। ये अल्फाज फहद के दिल पर हथौड़े की तरह लगे। फहद अक्सर रात को छत पर जाकर बैठ जाता, आसमान को देखता और फिज़ा का चेहरा आंखों के सामने आ जाता। उसने पहली बार एतराफ़ किया, मैंने उसे खो दिया है। हमजा ने एक रात कहा, अगर अब भी कुछ कर सकते हो तो कर लो, बाद में पछताने के सिवा कुछ नहीं बचेगा। फहद ने थके हुए लहजे में जवाब दिया, कुछ फैसले वक्त से पहले हो जाए तो बाद में इख्तियार नहीं रहता। फिज़ा ने अपनी सारी तवज्जो खाला की खिदमत में लगा दी। वो दिन रात अस्पताल के चक्कर लगाती, दुआएं करती और ख़ुद को मसरूफ़ रखती, क्योंकि खाली वक्त में यादें बहुत बोलती थी। एक दिन खाला ने उसका हाथ थाम लिया। बेटा, तुम्हारे अंदर कोई दर्द है? फिज़ा मुस्कुराई। नहीं खाला, बस थकन है। खाला ने गहरी नज़र से देखा। कुछ थकावटें नींद से नहीं उतरती। फिज़ा खामोश हो गई। कॉलेज के फंक्शन में फिज़ा और फहद दोनों थे, लेकिन अजनबी फीलिंग आ रही थी। फहद ने सलाम किया, फिज़ा ने सर झुका लिया। चंद दिनों की दूरी थी, मगर लग रहा था जैसे सदियां हों। फहद ने आलिया को आंख से इशारा करके कहा कि आकर मेरी बात सुनो। आलिया फिज़ा से कोई बहाना बनाकर फहद की बात सुनने गई। प्लीज़ फिज़ा को समझाओ, मुझसे यूँ दूर ना हो, फहद ने कहा। तुमको क्या लगता है फहद कि वो खुशी से ये सब कर रही है? जितनी तकलीफ में वो है ना, तुम्हारी सोच भी उधर तक नहीं। बस वो ज़ाहिर नहीं कर रही, आलिया ने जज्बाती अंदाज में कहा। ज़ैनब उधर ही पास खड़ी थी, जिसका न फहद को इल्म था और ना ही आलिया को, और सारी कहानी ज़ैनब को समझ में आ गई थी। उस रात ज़ैनब ने अपनी माँ से कहा, अम्मी, मैं ये मंगनी ख़त्म करना चाहती हूँ। क्यों? माँ ने बेइख्तियार परेशान होकर पूछा। ऐसा भी क्या हो गया? क्योंकि वहाँ मोहब्बत पहले ही किसी और के हिस्से में है, और मैं किसी और की मोहब्बत छीन कर अपनी ज़िंदगी के साथ दो और ज़िंदगियाँ ख़राब नहीं कर सकती। लेकिन तुम्हारे अब्बू, माँ कहने लगी, मगर ज़ैनब ने बात काट कर कहा, मैं अब्बू से खुद बात कर लूँगी। उधर फहद और फिज़ा दोनों आने वाले हालात से अनजान थे।
उस रात फिज़ा ने खुद से बहुत सी बातें की, बहुत से सवाल और बहुत से जवाब, जो वो करके दिल को शायद छोटी तसल्ली देती रही। ऐसा क्यों होता है? कोई अनजान अपना अपना क्यों लगने लगता है? क्यों आंखें एतराफ़ कर लेती हैं मोहब्बत का, जबकि ज़बान खामोश भी हो? क्यों मेरा दिल उसकी तरफ माइल हुआ? वो अपनी आवाज़ दबाकर रोती रही। काश आज मेरी अम्मी होती, मेरे गम को समझती। या अल्लाह, मुझे सब्र दे और मेरे नसीब में जो नहीं है उसका ख्याल मेरे दिल और दिमाग से दूर कर दे। वो रोते रोते सो गई। अगले दिन ज़ैनब ने अपने बाप को बता दिया जो भी उसने फहद के हवाले से बात करनी थी। बेटी के इस इंकशाफ पर ज़ैनब के बाप ने मंगनी तोड़ दी। वो अपनी इकलौती बेटी को ज़बरदस्ती के रिश्ते में नहीं धकेल सकते थे। फहद के घर वालों को फहद के बारे में जब पता चला कि वो कॉलेज की किसी लड़की में इंटरेस्टेड है, तो फहद के वालिद बहुत गुस्सा हुए और उन्होंने फहद को कराची भेजने का पुख्ता इरादा कर लिया। तुम इम्तिहान के बाद कराची वाला ऑफिस संभालोगे, फहद के वालिद ने अपना फैसला सुना डाला। इम्तिहान अगले माह होने वाले थे। फहद ने फिज़ा को कॉल करने की कोशिश की, लेकिन फिज़ा ने उसका नंबर ब्लॉक किया हुआ था। कॉलेज में फहद ने बिना झिझक फिज़ा से बात की। फिज़ा, फहद ने मुखातिब किया। जी, फिज़ा ने नीचे नज़र करके जवाब दिया। हमारी मंजिल अब फिर से एक हो सकती है, फहद ने एक उम्मीद भरे लहजे में कहा। क्या मतलब? फिज़ा ने हैरानी से पूछा। ज़ैनब ने मंगनी तोड़ दी है। वो किसी की मोहब्बत को छीन कर ज़िंदगी गुजारने की कायल नहीं थी। फिज़ा के दिल में हलचल मच गई। फिर एकदम किसी ख्याल ने उसे उदास और खामोश कर दिया। क्या हुआ? फहद ने पूछा। कुछ नहीं। अच्छा, मैं चलती हूँ, फिज़ा ने दिल को काबू करते हुए बोला। क्या तुमको कोई फ़र्क नहीं पड़ा फिज़ा? कोई खुशी नहीं हुई? ये सवाल उसने पूछना चाहा था, लेकिन खामोश हो गया। फिज़ा की यूं खामोशी के बाद फहद को भी चुप सी लग गई। इम्तिहान शुरू हुए और फिर ख़त्म भी हो गए। फहद के बाप ने फहद को कराची जाने के लिए कहा, मगर फहद का दिल यहाँ से जाने का था ही नहीं। बेशक फिज़ा बातचीत नहीं करती थी, मगर उसको देख लेना ही बहुत सुकून दे था। फहद ने वालिद से इसरार किया कि उसे यहाँ के ऑफिस को संभालने दे, मगर वालिद ना माने। कराची जाने से पहले फहद ने आलिया को कॉल की। हेलो, आलिया की आवाज़ आई। अस्सलाम वालेकुम आलिया, मैं फहद बोल रहा हूँ, फहद ने धीमे लहजे में बताया। वालेकुम अस्सलाम। हाँ फहद, बोलो, खैरियत? आलिया ने सादा लहजे में कहा। डिस्टर्ब करने के लिए माजरत, फहद ने रस्मी अंदाज में कहा। अरे कोई बात नहीं, बोलो, क्या बात है? मैं कराची जा रहा हूँ, क्या तुम मेरी फिज़ा से बात करवा सकती हो? फहद ने झिझकते हुए कहा। असल में उसने मेरा नंबर ब्लॉक किया हुआ है, बस तुम उसको बोलो मेरा नंबर ब्लॉक से हटाकर एक बार बात कर ले, फहद ने इल्तिजाई लहजे में कहा। अच्छा, मैं उसको तुम्हारा मैसेज दे देती हूँ, आलिया ने कहा। शुक्रिया, फहद ने उम्मीद भरे लहजे में कहकर फ़ोन बंद कर दिया। जब फिज़ा को फहद के कराची जाने की खबर मिली तो दिल धक से रह गया। कुछ भी है, कम से कम उसके पास होने का एहसास तो है। फिज़ा ने फहद का नंबर ब्लॉक लिस्ट से हटा दिया। फहद ने उसे कॉल की। हेलो, दूसरी तरफ से फिज़ा ने बोला। उसकी आवाज़ सुनकर फहद के चेहरे पर खुशी की मुस्कान आ गई। कैसी हो फिज़ा? मैं फहद बोल रहा हूँ, फिज़ा ने कहा। जी, मैंने आपका नंबर सेव किया हुआ है। मैं कराची जा रहा हूँ। दिल तो चाहता था कि एक बार हम मिले, लेकिन मैं जानता था तुम्हारा जवाब, इसलिए कॉल पर ही बात करना आखिरी ऑप्शन था। फिज़ा ने शिकायत और दुख भरे अंदाज में जवाब दिया। बस मैं ऑप्शन ही बन के रह गई। फहद चौंका। क्या मतलब? कुछ नहीं, फिज़ा ने जवाब दिया। खैर से जाएं, अपना ख्याल रखिएगा। ये रस्मी से जुमले कहकर फिज़ा कॉल बंद करने ही लगी थी कि फहद ने कहा, सब्र करो, कॉल अभी बंद नहीं करना। मुझे आज जानना है आखिर तुम्हारे दिल में चल क्या रहा है। फिज़ा ने ठंडी सांस ली और कहा कि कुछ बातें बिना कहे समझी जाए तो ज़्यादा बेहतर होता है। फहद ने कहा, देखो मैं कराची चला जाऊँगा
پھر کب واپسی ہو کچھ پتہ نہیں۔ میں چاہتا ہوں یہاں سے ساری بات کلیئر کر کے جاؤں۔ مجھے تمہاری آپشن والی بات کچھ عجیب لگی۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اس کو کلیئر کرو۔ فضا نے کہا، آپ تنہائی میں اس کے بارے میں سوچیے گا، آپ کو جواب خود ہی مل جائے گا۔ فہد نے پوچھا، کیا بات ہے، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی؟ آواز بوجھل سی لگ رہی ہے۔ فضا نے کہا، بس بہتر ہے، تھوڑا بخار ہے۔ آپ خیر سے جائیں اور اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ یہ کہہ کر فضا نے کال بند کر دی اور فہد کا نمبر دوبارہ بلاک کر دیا۔ کال بند کرنے کے بعد فہد گہری سوچ میں پڑ گیا۔ آخر فضا کا رویہ میرے ساتھ اس طرح کیوں ہے؟ نہ وہ میری بننا چاہتی ہے اور نہ ہی میری یادوں سے چاہتی ہے۔ آخر کار وہ دن آ ہی گیا جب فہد کراچی کے لیے روانہ ہو گیا۔ ادھر فضا نے گھر کے کام، ٹیوشن، آن لائن کلاسز اور خالہ کی دیکھ بھال میں اپنے آپ کو مصروف کر لیا، لیکن اس کی طبیعت بھی اچھی نہیں رہتی تھی۔ وہ اکثر بنا خالہ کو بتائے اکیلی ہسپتال ڈاکٹر سے چیک اپ کرواتی، دوائیاں بھی کھاتی، لیکن خالہ کو کچھ نہ بتاتی۔ وہ سوچتی، اتنا جی کے کرنا بھی کیا، اور خالہ ویسے ہی بیمار رہتی ہیں۔ ایک دن عالیہ فضا کے گھر آئی، دروازے کی بیل بجی۔ فضا شام کی چائے بنانے کے لیے کچن میں گئی ہی تھی۔ اف، اس وقت کون آ گیا؟ اس نے کمرے میں جا کر اپنا دوپٹہ اوڑھا۔ کون؟ فضا نے دروازے کے قریب جا کر پوچھا۔ میں ہوں عالیہ، عالیہ نے گھر کے باہر سے جواب دیا۔ فضا عالیہ کے اچانک آنے پر نہ صرف حیران ہوئی بلکہ بےحد خوش بھی ہوئی۔ واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز! کیا حال ہے؟ فضا نے پوچھا۔ اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہوں، عالیہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ آج میری یاد کیسے آ گئی؟ فضا نے خوشی سے پوچھا۔ بس دیکھ لو، میں تو آ گئی، لیکن تم تو ایسا لگتا ہے فہد کے ساتھ کراچی چلی گئی، عالیہ نے شرارتاً فضا پر طنز کیا۔ شش، آہستہ بولو، خالہ نہ سن لے۔ فضا نے اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر عالیہ کو خاموش کرتے ہوئے بولا۔ اچھا ہے نا، سن لے، عالیہ نے کہا۔ فضا باتیں کرتی ہوئی عالیہ کو ڈرائنگ روم میں لے گئی۔ دونوں باتیں کرتی رہی۔ دیکھو تو صحیح، صحت کا حال جیسے کوئی دل کو روگ لگا لے ویسا حال ہوا پڑا ہے۔ عالیہ نے ایک نظر فضا کو سر سے پاؤں تک فکر کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے کہا۔ عالیہ کی بات سن کر فضا کے چہرے پر ڈر سا آ گیا، جیسے کوئی چوری پکڑ گئی ہو۔ عالیہ نے فوراً پرس سے کچھ نکالا۔ یہ لو، عالیہ نے فضا کی طرف ایک انویٹیشن کارڈ بڑھایا۔ یہ کیا ہے؟ فضا نے پوچھا۔ میری شادی کا کارڈ ہے، عالیہ نے ہلکی سی شرم کے ملبٹی ہوئی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا۔ ارے واہ، مبارک ہو! کون ہے؟ لڑکا کیا کرتا ہے؟ کدھر رہتا ہے؟ کیسے ہوا رشتہ؟ مجھے سب بتاؤ۔ فضا نے ایک سانس میں سارے سوال کر ڈالے۔ اس سے پہلے کہ عالیہ کچھ بتاتی، ڈرائنگ روم میں خالہ آ گئی۔ السلام علیکم خالہ، کیسی ہیں آپ؟ طبیعت کیسی ہے؟ عالیہ نے ادب سے پوچھا۔ الحمدللہ، اللہ کا کرم ہے۔ تم سناؤ، گھر میں سب کیسے ہیں؟ کالج ختم ہونے کے بعد سے تم آئی نہیں، خالہ نے شفقت بھرے انداز میں شکایت کی۔ بس خالہ گھر کے کاموں میں امی کے ساتھ لگی رہتی تھی، عالیہ نے خوش مزاجی سے جواب دیا۔ آج بھی موضوع اپنی شادی کا کارڈ دینے آئی ہیں؟ فضا نے مسکراتے ہوئے خالہ کی طرف کارڈ بڑھایا۔ ماشاء اللہ، مبارک ہو بیٹا۔ تھینک یو، عالیہ نے کہا۔ چلو تم دونوں باتیں کرو، میں نماز ادا کر لوں، خالہ نے صوفے سے اٹھتے ہوئے کہا۔ خالہ، آپ اور فضا لازمی ہر فنکشن میں آئے گا، عالیہ نے اصرار کے انداز میں کہا۔ انشاءاللہ ضرور۔ فضا، کوئی چائے شربت بناؤ بیٹا عالیہ کے لیے، خالہ نے جاتے ہوئے کہا۔ جی خالہ، بھی بناتی ہوں، فضا نے جواب دیا۔ فضا نے عالیہ سے کہا، تم بس 2 منٹ بیٹھو، میں چائے چڑھا کر آتی ہوں، فضا نے صوفے سے اٹھتے ہوئے کہا۔ عالیہ، جو فضا کے بالکل ساتھ بیٹھی تھی، فضا کا بازو پکڑ کر بٹھا دیا۔ یار، ان تکلفات کو چھوڑو، میں بھی چلی جاؤں گی، بیٹھ کے باتیں کر لو۔ اچھا بابا بولو، فضا نے بھی کہا۔ تم بتاؤ، کچھ بات وغیرہ ہوتی ہے؟ فضا نے بات کرتے ہوئے کہا۔ میں اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتی، فضا نے ماتھے پر پریشانی کی شکن ڈالتے ہوئے کہا۔ مگر عالیہ مزید کچھ کہتی اس سے پہلے فضا نے کہا، جہاں چاہ ہوتی ہے وہاں خاموشی اختیار نہیں کی جاتی۔ وہ تو زینب نے رشتہ توڑا، اگر وہ نہ توڑتی پھر؟ عالیہ چپ ہو گئی، اور جب رشتہ زینب نے توڑ دیا تب میں یاد آ گئی۔ میں یہاں آپشن تھی اور کچھ نہیں، فضا کی آنکھوں سے آنسو چھلک گئے۔ عالیہ نے حوصلہ دیا۔ اچھا رو تو نہیں یار، عالیہ نے کہا۔ چلو مجھے اچھی سی چائے پلاؤ،
आलिया ने मौजू बदलते हुए कहा। चलो तुम भी वहीं आ जाओ, किचन में बातें भी करते रहेंगे। फिर दोनों ने कुछ देर इधर उधर की बातें की। फिर आलिया घर जाते हुए शादी में लाजमी शिरकत की तलकीन एक मरतबा फिर से करके गई। चंद दिन बाद आलिया की शादी हो गई। दिन गुजरते रहे, यादें थी कि हर नए दिन के साथ बढ़ती ही जाती। फिजा की तबीयत भी ठीक नहीं रहती। खाला भी परेशान रहने लगी। एक तो फिजा की तबीयत अक्सर ख़राब रहती, दूसरा ये कि हर आने वाले रिश्ते से फिजा का इनकार खाला को बहुत परेशान कर रहा था। जुमेरात को फिजा का अपॉइंटमेंट था। डॉक्टर ने रिपोर्ट्स चेक की जो कि तसल्ली बख्श नहीं थी। आप क्या दवाएं नहीं दे रही? डॉक्टर ने तशवीशी निगाहों से देखा। वो अक्सर फिजा हिचकिचाते हुए बोली, भूल जाती हूँ। डॉक्टर ने संजीदगी से देखते हुए कहा, यह दिल का मामला है मिस फिजा, आपकी गफलत ख़तरनाक हो सकती है। आपके घर में किसी को आपकी सिचुएशन का इल्म होना बहुत ज़रूरी है। जी, मेरी खाला ही हैं और वो खुद बहुत बीमार रहती हैं। वो डिप्रेशन का शिकार हो जाएंगी, फिजा ने फिक्री अंदाज में कहा। आप फिक्र न करें, मैं अब टाइम से दवाइयाँ लूँगी। 10 दिन गुजरे, खाला की तबीयत ख़राब हो गई। बुखार था कि उतरने का नाम ही नहीं ले रहा था। फिजा खाला की तीमारदारी में लगकर खुद को भूल ही जाती, लेकिन फहद को एक फ़र्ज की तरह याद रखती। उधर कराची में फहद अपने बिजनेस में मशगूल हो गया, लेकिन यादें पीछा कहाँ छोड़ती हैं। कुछ मोहब्बतें ऐसी होती हैं जो चंद दिनों के साथ से बहुत ही गहरी हो जाती हैं, जिनका अंदाज़ा सिर्फ वही लोग लगा सकते हैं जिन्होंने खामोश मोहब्बत की हो। फहद अक्सर समंदर के किनारे बैठकर पुरानी यादों को सोचता रहता, नीले आसमान की तरफ देखता, फिजा को याद करता, गीली रेत पर फिजा का नाम बार बार लिखता और फिर मिटा देता। कोई दिन, कोई पल ऐसा नहीं था जब उसने फिजा को याद न किया हो। उधर फिजा अपनी तकलीफ को अकेले सहती रही, किसी को कुछ न बताया, और हर हर पल फहद की याद में चलती रही। वो अक्सर नमाज में अल्लाह ताला से तवील बातें करती और आखिर में एक सवाल, जब कोई अपना हो ही नहीं सकता तो दिल क्यों उसे भूलता नहीं? ये सवाल करके वो कुछ देर आसमान की तरफ देखती रहती, जैसे जवाब की मुंतज़िर हो। फिर ठंडी सांस भर के जाए नमाज तय करके रख देती। महीने गुजरे और देखते ही देखते साल। एक दिन फहद ने ईमेल लिखी। उन्वान था, खामोश मोहब्बत की सतह। कुछ मोहब्बतें राब्ता ना होने पर भी खामोशी से परवान चढ़ती हैं। मैं वापस आ रहा हूँ फिजा। फहद। फिजा का दिल उस दिन बेचैन सा था। इत्तेफाक से उसने ईमेल चेक की, खामोश मोहब्बत की सतह। ये उन्वान देखते ही उसका ख्याल फहद की तरफ गया। जल्दी से मेल खोली, आंखों से बेइख्तियार आंसू छलक गए। फहद। उसके लबों से बेइख्तियार उसका नाम निकला। अगले दिन फिजा बहुत खुश थी, लेकिन कब क्या हो जाए ये अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। शाम का वक्त था। फिजा ऑनलाइन क्लासेस ले रही थी कि अचानक उसकी तबीयत ख़राब होने लगी। फिजा ने खुद को संभाला, फिर खाला के पास गई। खाला उसको देखकर घबराई। या अल्लाह खैर, क्या हुआ फिजा? फिजा ने कहा, कुछ नहीं खाला, बस मुझे अस्पताल ले जाएं। अस्पताल में फिजा को इमरजेंसी में एडमिट कर लिया गया। डॉक्टर ने चेकअप किया और फौरी ऑपरेशन का कहा। खाला बेचारी को फिजा ने कभी भी बीमारी के बारे में पता ही नहीं चलने दिया। या अल्लाह, इतने पैसे कहाँ से लाऊं? या मेरे मौला, मदद फरमा मेरी। अचानक फहद अस्पताल आ गया। रिसेप्शन से पूछा, फिजा का? ढूंढता हुआ आया। उधर खाला परेशान रो रही थी। फहद घबराते हुए, अस्सलाम वालेकुम, आप फिजा के साथ हैं? फहद ने खाला से पूछा। हाँ बेटा, तुम कौन हो? खाला ने आंसू दुपट्टे से साफ करते हुए पूछा। मेरा नाम फहद है, मैं फिजा की क्लास में पढ़ता था। फिजा कैसी है? क्या कहते हैं डॉक्टर्स? फहद ने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर बताया। बेटा, दिल का ऑपरेशन बता रहे हैं, मैं बहुत परेशान हूँ, खाला ने रोते हुए कहा। आप फिक्र ना करें, मैं डॉक्टर से बात करता हूँ, आप बस दुआ करें, बाकी सब मैं देख लूँगा, फहद ने खाला को तसल्ली देते हुए कहा और डॉक्टर से बात करने के लिए चला गया और सारे मामला देखे।
خالہ دعائیں کرتی رہیں۔ بالآخر آپریشن کامیاب ہو گیا۔ فضا کو ہوش آیا۔ خالہ ملی اور بتایا، ایک تمہارا دوست فرشتہ بن کر آیا اور تمام معاملات خود دیکھے۔ خالہ کے دل سے دعائیں نکلے جا رہی تھیں۔ فضا ویل چیئر پر کھڑکی کے پاس بیٹھی تھی۔ دل کی سرجری کو کچھ دن ہو چکے تھے۔ سانس اب بہتر تھی، مگر سینے میں ایک خالی جگہ رہ گئی تھی، جیسے کچھ کہا نہ جا سکا ہو۔ کھڑکی کے باہر آسمان صاف تھا، بادل ہلکے جیسے بوجھ اتار چکے ہوں۔ فہد آہستہ قدموں سے اندر آیا۔ یہ وہی فہد تھا، مگر اب آنکھوں میں وہ بے فکری نہیں تھی جو کالج کے دنوں میں ہوا کرتی تھی۔ اس نے کچھ لمحے کچھ نہیں کہا۔ خاموشی دونوں کو مانوس تھی۔ ڈاکٹر کہہ رہے تھے اچھی ہے ریکوری، فہد نے دھیمی آواز میں کہا۔ فضا نے ایک ہلکا سا سر ہلایا۔ اللہ نے دوبارہ سانس دی ہے، شاید کسی مقصد کے لیے۔ فہد نے کھڑکی سے باہر دیکھا۔ کچھ لوگ ہماری زندگی میں مقصد بن کر نہیں آتے، بلکہ ہمیں مضبوط بنانے آتے ہیں۔ فضا نے اس کی طرف دیکھا۔ آنکھوں میں شکوہ نہیں تھا، بس قبولیت تھی۔ اور کچھ محبتیں، وہ آہستہ بولی، ہمیں ساتھ لے کر نہیں چلتی، ہمیں بہتر انسان بنا کر چھوڑ دیتی ہے۔ فہد کی آنکھیں نم ہو گئی، مگر آواز مضبوط رہی۔ میں نے ہمیشہ چاہا کہ تم خوش رہو، چاہے وہ خوشی اس سے دور ہی کیوں نہ ہو۔ فضا نے مسکرا کر کہا، ایک مکمل مطمئن مسکراہٹ۔ یہی تو اصل محبت ہوتی ہے فہد۔ لیکن محبت میں دل کو انجانی سے امید ہو جاتی ہے کہ حالات چاہے جو بھی ہوں، شرک کبھی نہیں ہو سکتا۔ فہد شرمندگی سے سر جھکائے کھڑا تھا۔ میں مانتا ہوں فضا کہ مجھ سے غلطی ہوئی۔ فہد کی آواز میں دکھ اور شرمندگی صاف ظاہر تھی۔ لیکن میرا اللہ گواہ ہے کہ میں نے ہمیشہ تم کو ہی چاہا تھا، اور وہی چاہت آج بھی مجھے تم تک دوبارہ لائی ہے۔ فضا، اب مجھ سے مزید تم سے دور رہنے کا حوصلہ نہیں۔ فہد نے بنا رکے دل کی بات صاف کہہ دی۔ کاش آپ پہلے کوئی فیصلہ کر لیتے جب میں زندگی کو جی رہی تھی، فضا نے دکھی انداز میں کہا۔ فہد بولا، اچھا اب تم آرام کرو اور زیادہ سوچنا نہیں۔ بس اتنا کہوں گا، انسان خطا کا پتلا ہے، اور کبھی کبھی وقت ہمارا نہیں ہوتا۔ آج میں مضبوط ہوں، اپنے فیصلے خود کر سکتا ہوں، اور میرا پہلا فیصلہ بھی تم تھی اور آخری فیصلہ بھی تم ہو، اور تم ہی رہو گی۔ فہد نے مضبوط انداز میں اپنا فیصلہ سنا دیا۔ مگر اب میری زندگی مجھے کتنی مہلت دے، کیا پتا، فضا نے دکھ سے بولا۔ اللہ تم کو میری عمر بھی دیتے، بس اب میرا ساتھ دینا، ہم مل کر زندگی جئیں گے انشاءاللہ، خالہ نے کہا جو وہاں بیٹھی ان کی گفتگو سن رہی تھی۔ فضا آہستہ آہستہ اسپتال سے گھر پہنچی۔ وہ اب صحت یاب تھی۔ دل کی سرجری کے بعد جسم تھوڑا کمزور ضرور تھا، مگر روح خوش اور مضبوط تھی۔ وہ اپنی ویل چیئر پر بیٹھ کر کھڑکی کے قریب آئی۔ باہر کے منظر کو دیکھتے ہوئے دل کی دھڑکن میں فہد کی باتیں سانس لے رہی تھی۔ فہد نے کراچی سے واپسی کے بعد ہر ممکن کوشش کی کہ وہ رشتے کے سلسلے میں گھر والوں کو قائل کرے۔ والدین شروع میں ناراض تھے، مگر فہد کی لگن، اخلاق اور فضا کے بارے میں سچائی نے آخر کار سب کا دل بدل دیا۔ فضا کے گھر پہنچتے ہی فہد نے دروازے پر قدم رکھا۔ وہ ہلکی مسکان کے ساتھ فضا کے پاس آیا اور کہا، فضا تم ٹھیک ہو؟ فضا نے خوشی سے مسکراتے ہوئے جواب دیا، الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے۔ تم کیسے ہو فہد؟ میں بھی ٹھیک ہوں، فہد نے کہا۔ میں نے اپنے والدین سے بات کی ہے، سب راضی ہو گئے ہیں، اب کوئی رکاوٹ نہیں، ہم ساتھ ہو سکتے ہیں فضا۔ فہد نے فضا کو خوشی سے خبر سنائی، اور فضا کے دل میں ایک عرصے بعد خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اس نے آہستہ سے کہا، اللہ کا شکر ہے، اور شکر ہے تم نے سب کچھ سنبھال لیا۔ فہد نے ہاتھ بڑھایا اور فضا کے ہاتھ تھام لیے۔ اب کوئی خوف نہیں، کوئی فاصلے کی فکر نہیں، ہم مل کر زندگی جئیں گے۔ فضا نے اپنی آنکھوں سے خوشی کے آنسو جھڑک دیے، مگر مسکان کے ساتھ کہا، یہی اصل محبت ہے فہد۔ محبت صرف دل میں نہیں، عمل میں بھی دکھانی پڑتی ہے، اور ہم نے صبر کر کے
یہ سچائی حاصل کی۔ فضا کی خالہ جو قریب ہی بیٹھی تھی خاموشی سے دعا کر رہی تھی۔ دل میں خوشی اور سکون بھر گیا۔ فہد نے والدین کے سامنے بھی اپنی محبت اور ارادے کا اظہار کیا اور سب کے سامنے یہ بات واضح ہوئی کہ یہ رشتہ دونوں کی رضا سے، دونوں کی مرضی اور محبت کا نتیجہ ہے۔ چند دن بعد دونوں کا رشتہ ازدواج میں بن گیا۔ فضا اور فہد کی زندگی میں خوشیوں کے نئے دن آئے۔ فہد کا ہر لمحہ فضا کے خیال میں گزرتا اور فضا کی ہر مسکان فہد کے دل کو خوشیوں سے بھر دیتی۔ تو دوستوں، خاموش محبت کا انجام ہمیشہ جدائی نہیں ہوتا، بلکہ صبر اور ایمان کے ساتھ محبت کبھی کبھی زندگی کا سب سے خوبصورت حصہ بن جاتی ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔